हेलो गाइस, कैसे आप सब। मैं स्वाति आपके साथ। और चलिए आप सभी का स्वागत है इंडियन वुमन रिएक्शन में। और आज हम बहुत ज़्यादा दिनों के बाद मिल रहे हैं। वैसे हमारे घर की सिचुएशन ऐसी थी कि मैं वीडियो नहीं बना पा रही थी। और मैं आप सभी से एक दुआ मांगती हूँ मेरे सास के लिए कि सभी दुआ करें कि उनकी हालत जल्दी से ठीक हो जाए। और उनका ऑपरेशन हुआ है अभी, तो वो बहुत अच्छी सी तंदुरुस्त हो जाए, पहले जैसी हो जाए। और बहुत प्यारी सी सास है मेरी, बहुत प्यार करती है मुझसे। तो चलिए उनके लिए सभी दुआ करना, जो भी मेरी वीडियो देखते हो वो। और आज हम रिएक्शन करने वाले हैं हिंदू उर्दू कंप्लीट हिस्ट्री ऑफ उस्मान गाजी बाय मौलाना तारिक जमील जी का ये बयान है। और बहुत दिनों के बाद हम उनका बयान सुनने वाले हैं। और चलिए मुझे बहुत अच्छे लगते हैं उनके बयान, क्योंकि बहुत ज़्यादा कुछ सीखने को मिलता है उनके बयान से। और इंस्पिरेशन है वो हमारे लिए बहुत बड़ी। तो चलिए। 446 में आकर शियों की हुकूमत को ख़त्म किया तुगरल बेग सल्जूकी ने। सल्जूक मुसलमान हुए थे महमूद गजनवी के दौर में। सल्जूक इनके बड़े का नाम था। तो एक दफ़ा महमूद गजनवी ने सल्जूक से पूछा, अगर मुझे तेरी मदद की ज़रूरत हो तो कितने आदमी पेश कर सकते हो? तो उसने एक तीर दिया, कहा ये एक तीर है मेरा, किसी को ये तीर भेजकर मेरे इलाके में भेज दो तो चंद घंटों में 1,00,000 तलवारें तेरा पहरा देने के लिए तैयार हों। मेरे पास इतनी ताकत है। तो ये सल्जूक की नस्ल में था तुगरल बेग। अल्लाह ताला ने जब अरब जवाल का शिकार हो गए और ज़ोफ़ का शिकार हो गए, जैसे बुढ़ापे का कोई इलाज नहीं, जब कौमों पे जवाल आता है तो उसका भी कोई इलाज नहीं, फिर और कौम को जगह मिलती है। जैसे बुढ़ापा एक फ़र्द पे आता है, ऐसे बुढ़ापा कौम पे आता है। कौम का बुढ़ापा जवानी में नहीं लौट सकता, जैसे फ़र्द का बुढ़ापा जवानी की तरफ नहीं लौट सकता, कौम का बुढ़ापा जवानी की तरफ नहीं लौट सकता। कोई इलाज नहीं, नई नस्ल का आना ही इलाज। तो अरब धुल चुके थे। 600 साल बहुत होते हैं हुकूमत को, अपनी सिफात गुम कर चुके थे, अब नए खून की ज़रूरत थी। तुगरल बेग पहला शख्स था जिसने आकर अहल सुन्नत वल जमात को इस्तेकाम बख्शा, शियों की हुकूमत को ख़त्म किया, बगदाद से, शाम से, इन सारे इलाकों से। सलाहुद्दीन अयूबी ने इस्माइली शिया की हुकूमत को ख़त्म किया मिस्र। अल-आज़िद उनका आखिरी खलीफा था। सलाहुद्दीन अयूबी नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह का परवरदा था, उसका दोस्त था, उसके दोस्त भी था, बच्चा भी था। उसके सामने ज़्यादा लिखने पढ़ने का शौक़ था, पर अल्लाह ताला ने इससे काम लिया और इसको मिस्र का गवर्नर बना के भेजा, मिस्र की मदद के लिए भेजा। तो वहाँ उसने, सलाहुद्दीन अयूबी ने वहाँ ख़त्म किया, तुगरल बेग ने यहाँ ख़त्म किया। तो फिर सल्जूक जो थे ना, ये इक़्तिदार में आए। इधर ख़त्म हो गई सल्तनत बनु अब्बास की, मिस्र एक छोटी सी तुर्कों की सल्तनत। तो अल्लाह ताला फिर मरकज़ियत के लिए एक निज़ाम चलाया। 2 लश्कर आपस में लड़ रहे हैं एक मैदान, एक जंगली बद्दुओं का काफिला, जंगल के लोग अपने कबीले को लेकर, एक जंगली कबीला अपने सरदार के साथ नकल मकानी कर रहा है एक जगह से दूसरी जगह। अल्लाह का निज़ाम कि ये लोग चलते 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 उस वादी में पहुंच गए जहां जंग हो रही है। 2 लश्कर आपस में लड़ रहे हैं। जब ये वहाँ पहुँचते हैं तो एक लश्कर के कदम उखड़ रहे हैं और दूसरा गालिब आ रहा है। इनको नहीं पता शिकस्त खाने वाले कौन हैं और फतह पाने वाले कौन, इनको नहीं पता। इस जंगली कबीले के सरदार का नाम भी तुगरल है, तुगरल। तो ये सरदार कहता है जो शिकस्त खा रहे हैं उनकी मदद करो। कुछ पता नहीं कौन है,
کہتا جو شکست کھا رہے ہیں ان کی مدد کرو. تو 400 وحشی جنگلیوں نے فاتح لشکر کے پیچھے حملہ کر دیا. وہ تو ایک کافی ہوتا تھا، 400 دوڑ دوڑ جب تلواریں پڑیں تو چند لمحوں میں نقشہ بدل گیا. بھاگنے والے جم گئے اور جمنے والے بھاگ پڑے. جب جنگ ختم ہوئی تو شکست خوردہ لشکر کے بادشاہ نے ان کو بلایا. اسے پوچھتا ہے مجھے جانتے ہو میں کون ہوں؟ کہا نہیں. کہا تو تم نے میری مدد کیوں کی؟ کہا انسانی ہمدردی کی وجہ سے، تمہیں شکست ہو رہی تھی اس لیے تمہاری مدد کی. اور اس نے اپنا تعارف کرایا، میں ہوں سلیمان سلجوقی ترکی کا بادشاہ. مسلمانوں کا لشکر تھا اور تاتاریوں سے شکست کھا رہا تھا. تاتاری فتح پا رہے تھے، مسلمان شکست کھا رہے تھے. تو وہ اللہ کی غیبی مدد بن کر آئے. تو وہ اس سے کہتا ہے میرے ساتھ رہنا پسند کرو، تم نے میرے اوپر احسان کیا ہے، میں اس کا بدلہ دینا چاہتا ہوں، میرے ساتھ رہنا پسند کرو گے؟ کہنے کا کر لوں گا. تو اس کو لے کر ترکی آیا اور استنبول اس وقت روم کی حکومت میں تھا. اسے فتح کیا استغرل کے آگے چوتھے پانچویں پڑپوتے محمد فاتح نے. تو یہ استنبول ہے، یہ ترکی ہے، بیچ میں ایک چھوٹا سمندر ہے، یہاں ایک جاگیر ہے. تو سلطان سلیمان کہتا ہے یہ جاگیر تجھے وقف ہے، ادھر سے رومی مجھے تنگ کرتے ہیں حملے کر کر کے، تو میرا دفاع کرتے رہنا، یہ جاگیر تیری. اس جاگیر پہ اس نے اپنے قافلے کو آباد کر دیا، اپنے قبیلے کو، اور ایک چھوٹی سی حکومت بنا لی جو ایک صوبہ سمجھو. تو بہت دنوں کے بعد ان کے میں نے یہ طارق جمیل جی کا ارطغرل غازی، عثمانی ارطغرل غازی، یہ میں نے پہلے ایک اس پہ ریاکشن دیا ہے میرے بھائی نے، اور میں نے ارطغرل غازی کا جو سیریل آیا ہے اس پہ، اور یہ اسی سے ریلیٹڈ ویڈیو تھا. اور وہ بہت زیادہ اردو میں بول رہے تھے تو اس لیے مجھے اتنا اردو سمجھ میں آتی نہیں ہے. تو پھر بھی یہ مطلب ان کے بیان تو بہت زیادہ اچھے ہوتے ہیں، لیکن ارطغرل غازی اور اس کے بارے میں مجھے زیادہ جانکاری نہیں ہے. لیکن میں نے اس بارے میں ایک ویڈیو تو کیا تھا، بہت دن ہو گئے. تو یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ٹاپک لگا مجھے، لیکن پھر بھی یہ اردو میں تھا اس لیے مجھے زیادہ سمجھ میں نہیں آیا. اگر آپ کو سمجھ میں آیا ہو تو کمنٹ کر کے ضرور بتانا. اور جو جتنے بھی لوگ مجھے دیکھتے ہیں، میرے چینل کو دیکھتے ہیں، تو اتنے سبھی لوگوں کو میرے ساس کے لیے دعا کرنی ہے، وہ جلدی سے جلدی سے صحیح سلامت گھر آ جائیں اور بہت اچھے سے ان کی صحت ہو جائے، اور ان کے لیے دعا کرنا پلیز. آپ رمضان کے مہینے میں روزہ کرتے ہو تو آپ کو دعا مانگنے کی دعا آپ کی قبول کرتے ہیں اللہ. تو ہمارے لیے بھی یہ دعا کرنا کہ میری ساس جو ہے وہ بہت اچھے ہیلدی ہو کر ریٹرن گھر پہ آ جائے اور ان کی صحت اچھی ہو جائے، صحیح سلامت آ جائے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں دوستوں. یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتانا، اور اگر ہمارے چینل پہ نئے ہو تو سبسکرائب ضرور کرنا.